बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं TM न्यूज़ TV। पेश खिदमत है प्रोग्राम शब व रोज़ डॉक्टर KS बटालवी के साथ। होता है शब व रोज़ तमाशा मेरे आगे, करते हैं शब व रोज़ में शब व रोज़ की बातें। कई दिनों से पाकिस्तान में आर्मी चीफ़ की तैनाती पे गुफ्तगू हो रही थी। आखिर वो लम्हा आ गया और आर्मी चीफ़ की तैनाती हो गई। GHQ ने हुकूमत को समरी अरसाल कर दी। वज़ीर आज़म साहब ने बाहमी मशावरत से जो जर्नल फर्स्ट नंबर पे थे उनको आर्मी चीफ़ तैनात कर दिया और जो सेकंड नंबर पे थे उनको जॉइंट चीफ़ ऑफ स्टाफ कमेटी तैनात कर दिया। दोनों जर्नल माशाल्लाह हमारे अफवाज पाकिस्तान के सीनियर तरीन जर्नल थे, जो सीनियरिटी में नंबर 1 और नंबर 2 पे आते थे। खुशी की बात यह है कि हमारे मुल्क में जो एक खौफ का अंसर था, खौफ की फ़ज़ा पैदा कर दी गई थी, वो ख़त्म हो गई, वो छट गई। और इस पर मैं कौम को, अफवाज पाकिस्तान को और तमाम सियासी जमातों को मुबारकबाद पेश करता हूँ, क्योंकि ये इंतहाई खुशी का मौका है और इंतहाई अच्छे अंदाज में खुश असलूबी से ये मरहला तय हो गया। अब चूँकि सीनियरिटी बुनियाद पर वज़ीर आज़म साहब ने तकर्री की है, इसमें अब लेग पुटिंग का तो कोई जवाज़ नहीं बनता। और ख़ास तौर पे PTI जो इस मुल्क में अफरा तफरी, इंतशार, जुल्म व तशद्दुद की फ़ज़ा कायम करना चाहती है और मुसलसल इस कोशिश में है, क्योंकि PTI के जो चेयरमैन हैं उनका एक ही माटो है, अगर मैं बरसरे इक़्तिदार हूँ तो सब अच्छा है और अगर मैं बरसरे इक़्तिदार नहीं हूँ तो सब लोग गद्दार हैं, कोई मीर जाफ़र है, कोई करप्शन वाला है, कोई लुटेरा है, कोई डाकू है, वगैरह वगैरह। तमाम पार्टी से गुजारिश करता हूँ कि जैसे आर्मी ने अपना मोराल बुलंद किया और जो वादा किया था कि हम सीनियरिटी वाइज जर्नल को आर्मी चीफ बनाएंगे, हुकूमत ने भी उसी प्रायोरिटी को तरजीह देते हुए जो फर्स्ट नंबर पे था उसको आर्मी चीफ मुकर्रर कर दिया। पहले नंबर पर थे लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर। जी हाँ, मैं यहाँ थोड़ी सी आसिम मुनीर साहब की एक दो बातें करना चाहूँगा। आसिम मुनीर साहब की जो सबसे बड़ी खूबी है, इंतहाई सबसे बड़ी खूबी जो है, वो ये हाफ़िज़ कुरान है। ये उनका एक बहुत बड़ा एजाज़ है। लेफ्टिनेंट जनरल से भी कहीं बढ़ के ये एजाज़ है, आर्मी चीफ से भी कहीं बढ़ के ये एजाज़ है। दूसरा नंबर, आर्मी में उन्हें एजाज़ी शमशीर से नवाजा गया, ये भी उनके लिए एजाज़ है। बाकी उनमें बहुत सी खूबियाँ हैं, बहुत से कोर्स में बहुत से अहम मकामात पर उनकी तैनाती रही है। ऐसे ही सेकंड नंबर पर लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद, मोस्ट सीनियर पर्सन, मोस्ट क्वालिफाइड पर्सन, मोस्ट एक्सपीरियंस पर्सन। इनकी भी जितनी तारीफ़ की जाए कम है। अपने मकाम पर दोनों जर्नल बहुत ज़्यादा तजर्बाकार, तालीम याफ्ता, हुनरमंद हैं और हमें उम्मीद है ये पाकिस्तान के लिए इंतहाई खुशगवार तब्दीली का बायस बनेंगे। मुल्क में जो अफरा तफरी है, जो दुश्मन की आंखें भी इस तरफ आती हैं, ये आंखें निकाल देंगे, मेरा ये यकीन है।
اور ان دونوں میں یہ صلاحیت ہے۔ اور جیسے آرمی چیف نے یہ بات کہی تھی کہ ہم سیاست سے دور رہنا چاہتے ہیں، اور سیاستدانوں کو بھی چاہیے کہ آرمی کو سیاست میں نہ گھسیڑیں، جو ان کا اصل کام ہے انہیں وہ کرنے دیں۔ ملکی دفاع کا کام ان کے پاس ہے، عوام کی خدمت کا کام ان کے پاس ہے، سرحدوں کی حفاظت کا کام ان کے پاس ہے، انہیں وہ کرنے دیں، انہیں ان کاموں میں نہ الجھائیں اور اپنی پشت پناہی کے لیے ان سے خدمات نہ لیں۔ کوئی پارٹی، کوئی تنظیم، کوئی لیڈر ان سے یہ نہ کہے کہ وہ ہمیں سپورٹ کرے یا ہماری فیور کرے، نہیں۔ اور میں ان سے بھی، جرنیل صاحب سے بھی، آرمی چیف صاحب سے بھی، جوائنٹ چیف آف سٹاف سے بھی یہی ریکویسٹ کروں گا کہ وہ بھی اپنے ملک کا دفاع کریں، اپنے ملک کی خاطر کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہ کریں، اپنے ملک کی سرحدوں کی حفاظت کریں، اپنے عوام کی حفاظت کریں، اپنے اسلام کی حفاظت کریں، کیونکہ سابقہ ادوار میں چاہے وہ پیپلز پارٹی ہے، چاہے وہ مسلم لیگ نون ہے، چاہے وہ پی ٹی آئی ہے یا کوئی اور جماعت ہے، سب نے مل کر پاکستان اور اسلام کو بہت نقصان پہنچایا۔ آپ دونوں سے ہمیں بہت سی توقعات وابستہ ہیں، آپ ہمیں یقیناً تحفظ دیں گے، ملک کی اسلامی اقدار کو بحال کریں گے۔ عاصم منیر صاحب، آپ ماشاءاللہ سید ہیں، آپ ماشاءاللہ حافظ قرآن ہیں، مجھے آپ کی یہ دونوں خوبیاں بہت پسند ہیں۔ انہی خوبیوں کی بنیاد پر میں ڈائریکٹلی آپ سے مخاطب ہوں، ورنہ شاید نہ مخاطب ہوتا۔ آپ ان دونوں خوبیوں کو بہت اچھے طریقے سے استعمال کریں، اور یہ آپ کا بہت بڑا اعزاز ہے۔ امید ہے کہ آپ ملک کو، اسلام کو پوری طرح ترقی دیں گے، اور اس کو دنیا میں اسلام کا اور پاکستان کا سکہ منوائیں گے۔ یہ آپ پہ بڑا بھاری فرض آ گیا ہے، ذمہ داری ہے آپ کی۔ اللہ آپ کو اس بھاری ذمہ داری میں کامیابی دے۔ دوسرا، میں تمام سیاسی جماعتوں سے پھر یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ لیگ پٹنگ نہ کریں، ملک میں افراتفری کی فضا ختم کریں۔ عمران خان صاحب، آپ خود کو بہت بڑے لیڈر کہتے ہیں، اور بہت بڑے لیڈر آپ نہیں ہیں۔ اگر آپ بہت بڑے لیڈر ہوتے تو قوم کو بگاڑنے کی بجائے سنوارنے کا کام کرتے۔ اب بھی وقت ہے، اپنی بھی عزت بچائیں، پاکستان کی عزت بچائیں، اسلام کا نام روشن کریں، اور پاکستانی عوام کو قوم بنائیں۔ لیڈر قوم بناتے ہیں، آپ لوگ بادشاہ بن کے آ جاتے ہیں، اور آپ نے پوری قوم کو غلام بنا رکھا ہے۔ ان کو غلامی سے آزادی دیں۔ پاکستانی شہری یہ ساری گفتگو کر رہا ہوں، اور آپ سے یہی توقع رکھتا ہوں کہ آپ پاکستان کی عوام کو غلامی سے آزاد کریں گے۔ اور سیاستدانوں سے بھی میں ایک بات شیئر کرتا ہوں، مجھے اپنے اسکول کا ایک واقعہ یاد آ رہا ہے۔ امتحانات ہو رہے تھے اور لڑکے نقل کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ بہت مہربان ٹیچر تھے، انہوں نے مزاح کے انداز میں ایک جملہ پیش کیا۔ انہوں نے فرمایا، آپ بھی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں، ہم اگر کچھ کہیں گے تو آپ کو شکایت ہوگی۔ تمام جماعتوں کے سربراہان بھی اپنی اداؤں پہ غور کریں۔ دیکھتے رہیں ٹی ایم نیوز ٹی وی۔ آئندہ پروگرام تک اجازت، اللہ نگہبان۔